सुप्रीम कोर्ट का 8 फरवरी को इंतखाबात यकीनी बनाने का हुक्म। 90 रोज में इंतखाबात केस में सदर मुमलिकत की जानिब से 8 फरवरी 2024 को आम इंतखाबात से मुतालिक दस्तावेज पर दस्तखत के बाद सुप्रीम कोर्ट ने केस निपटा दिया। अदालती हुक्मनामे के मुताबिक सदर और इलेक्शन कमीशन ने आम इंतखाबात की तारीख दे दी। नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका। 8 फरवरी को इंतखाबात कराने पर किसी फरीक को एतराज नहीं, लिहाजा वफाकी हुकूमत आम इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनाए। तमाम जरूरियात पूरी होने के बाद इलेक्शन कमीशन इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान करे। सुप्रीम कोर्ट की हिदायत। कहा कि इंतखाबात का मामला तमाम फरीकैन की रजामंदी से हल हो चुका। अवाम को मुंतखब नुमाइंदों से दूर नहीं रखा जा सकता। तहरीक अदम एतमाद के बाद असेंबली तहलील नहीं हो सकती। सदर का अदम एतमाद के बाद गैर आईनी तौर पर असेंबली तहलील करना गद्दारी के जुमरे में आता है। हैरान कुन तौर पर सदर के पास असेंबली तहलील करने का इख्तियार नहीं था, लेकिन उन्होंने की, जबकि सदर के पास तारीख देने का जो इख्तियार था वो इस्तेमाल नहीं किया गया। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स, आईनी ओहदा जितना बड़ा होगा जिम्मेदारी भी उतनी ही ज्यादा होगी। सदर, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और अरकान आइन के तहत हलफ के पाबंद हैं। सदर और इलेक्शन कमीशन का तनाज़ा गैर जरूरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट लाया गया। वक्त आ गया है कि अदालतें गैर जरूरी तौर पर ऐसे तनाज़ात का हिस्सा न बने। सुप्रीम कोर्ट का हुक्मनामा। मीडिया पर किसी ने इंतखाबात से मुताल्लिक शकूक व शुबहात पैदा किए तो एक्शन होगा। चीफ जस्टिस का इंतबाह बावर करा दिया कि इंतखाबात से मुताल्लिक शकूक व शुबहात पैदा करना आइन की खिलाफ वर्जी कहलाएगी। किसी चैनल ने पट्टी चलाए कि इंतखाबात होंगे या नहीं होंगे तो कार्रवाई की जाएगी। इबहाम पैदा करने वाले मीडिया हाउसेस के खिलाफ इलेक्शन कमीशन को पैमरा में शिकायत का हुक्म। किसी के दिमाग में शक है तो रहे, अवाम पर असरअंदाज न हो। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। सबको इलेक्शन का चांद मुबारक हो। हुकूमत बनाने की अगली बारी पीपल्स पार्टी की होगी। बिलावल भुट्टो की मीडिया से गुफ्तगू। इलेक्शन कमीशन की जानिब से 8 फरवरी को इंतखाबात कराने का ऐलान बड़ी कामयाबी करार। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने मजीद कहा, बेहतर होता इलेक्शन कमीशन खुद ऐलान करता, इलेक्शन के लिए सुप्रीम कोर्ट को मुदाखलत ना करना पड़ती। अब 8 फरवरी को इंतखाबात जरूर होने चाहिए। पीपल्स पार्टी को गुज़श्ता किसी इलेक्शन में लेवल प्लेइंग फील्ड मिली ना अब कोई उम्मीद है। जियाले अकायद की गजा में इसराइली बर्बरियत की भी मज़म्मत। शरीफ बरादरान का आम इंतखाबात की तारीख का खैर मकदम। नून लीगी क़यादत अवामी अदालत में जाने को तैयार। साबिक़ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बोले कि अवामी क़यादत आएगी, अवाम की ज़िंदगी में खुशहाली लाएगी। इलेक्शन की तैयारियां पहले ही शुरू कर चुके। असम्बली तहलील करने वालों को अदालत ने उनके जुर्म की संगीनी बता दी। सदर नून लीग से पार्टी रहनुमाओं की मुलाकात, इंतखाबात की तैयारियों से आगाह किया। साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ भी इंतखाबात में जीत के लिए पुरअज़्म जाती उमरा में वालिदैन और बेगम कुलसूम नवाज की खबर पर हाजिरी। इलेक्शन की तारीख के बाद सुप्रीम कोर्ट ने हर कंफ्यूजन दूर कर दी। इंतखाबात से मुतालिक अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी पर कानूनी कार्रवाई का सामना करना होगा। पीटीआई के वकील अली जफर की सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद मीडिया से गुफ्तगू। आइन के मुताबिक इंतखाबात 90 रोज में होने चाहिए। सेनेटर इसहाक डार का भी मुतालबा। बोले, लेवल प्लेइंग फील्ड हमें तो नहीं मिली, कौन नहीं चाहता कि लेवल प्लेइंग फील्ड ना हो। सेनेटर शहजाद वसीम ने इलेक्शन की तारीख का ऐलान खुशाइन करार दिया। बोले, इलेक्शन यौम हशर भी होता है और यौम एहतिसाब भी। रहनुमा नून लीग जावेद लतीफ का आम इंतखाबात में हर जमात को लेवल प्लेइंग फील्ड की फराहमी का मुतालबा। चेयरमैन पीटीआई को सियासी मैदान में मुकाबले का चैलेंज भी दे डाला। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि इंतखाबात तक चेयरमैन पीटीआई के केसेस के फैसले सुनाए जाएं, इलेक्शन तक उन्हें सियासी मैदान में लाया जाए, पता चल जाएगा कौन मकबूल है। जिन लोगों ने मुल्क को बर्बाद किया, इलेक्शन से पहले उन्हें बेनकाब किया जाए। चेयरमैन पीटीआई को जेल में 5 स्टार होटल जैसी लग्जरी सहूलियात मिलने का भी दावा। तनकीद के निश्तर चला दिए। मुल्क को सुपरस्टार की नहीं, सुपर सिस्टम की जरूरत है। शख्सियात नहीं, अवाम अहम है। वक्त आ गया है सब मिलकर साथ चलें। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के चेयरमैन जहांगीर तरीन का हाफिजाबाद में जलसे से खिताब। कहा, लड़ाइयों से मुल्क का बहुत नुकसान हुआ है। अलीम खान बोले, जितनी करप्शन तब्दीली सरकार ने की और किसी ने नहीं की। अवाम जानते हैं कौन मुखलिस है और कौन ड्रामे कर रहा है। आम इंतखाबात में अवाम अपने हकीकी नुमाइंदों को मुंतखब करें।
سابق اسپیکر قومی اسمبلی اور رہنما پی ٹی آئی اسد قیصر کو اسلام آباد سے گرفتار کر لیا گیا۔ ڈی جی اینٹی کرپشن خیبر پختونخوا کی اسد قیصر کی گرفتاری کی تصدیق۔ کہا اسد قیصر کو مبینہ کرپشن کیس میں حراست میں لے کر تھانہ بنی گالہ منتقل کر دیا گیا۔ بھائی اسد قیصر کے مطابق اسد قیصر کو ان کی رہائش گاہ سے گرفتار کیا گیا۔ سپریم کورٹ میں سابق صدر پرویز مشرف کے مقدمات سماعت کے لیے مقرر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 4 رکنی لارجر بینچ 10 نومبر کو سماعت کرے گا۔ جسٹس منصور، جسٹس امین الدین، جسٹس اطہر من اللہ بھی بینچ میں شامل۔ خصوصی عدالت ختم کرنے کے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف درخواست گزار نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا تھا۔ غیر قانونی تارکین وطن کی پاکستان سے واپسی جاری۔ 24 گھنٹے میں 19,344 افغان شہری سرحد پار کر گئے۔ مجموعی طور پر 1,62,479 پناہ گزین واپس جا چکے۔ غیر ملکیوں کے خلاف آپریشن بھی جاری۔ کراچی میں 2 سے زائد درج غیر ملکی زیر حراست نادرہ نے بھی ہنگامی بنیادوں پر خدمات کا آغاز کر دیا۔ افغانستان جانے والوں کی رجسٹریشن کے لیے 22 موبائل وینز لنڈی کوتل پہنچا دی۔ نگراں وزیر اطلاعات خیبر پختونخوا نے تارکین وطن واپسی کا انداز باعزت قرار دے دیا۔ وزیر اطلاعات بلوچستان نے افغان وزیر دفاع کی تنقید مسترد کر دی۔ جان اچکزئی بولے، افغان مہاجرین کو زبردستی نہیں نکال رہے۔ آئی ایم ایف کی شرط کے مطابق ٹیکس چھوٹ ختم کرنے پر ایف بی آر کی عمل درآمد رپورٹ تیار۔ جولائی سے ستمبر تک انکم ٹیکس ریفنڈز ادائیگیوں کا ہدف حاصل کر لیا گیا۔ رواں سال ستمبر تک انکم ٹیکس ریفنڈز ادائیگیوں کو 200 ارب روپے تک محدود کیا گیا۔ آئی ایم ایف کے ساتھ شیئر پلان کے مطابق انکم ٹیکس ریفنڈز ادائیگیوں میں بتدریج کمی۔ پاکستان کی معیشت ترقی کی راہ پر گامزن۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج انڈیکس 6.5 سال بعد 53,000 پوائنٹس کی حد عبور کر گیا۔ تاریخ میں پہلی بار سٹاک مارکیٹ نے قابل ذکر سنگ میل عبور کیا۔ اس سے قبل 2021 میں 100 انڈیکس زیادہ سے زیادہ 44,596 پوائنٹس رہا۔ معاشی ماہرین کے مطابق حکومت کے مثبت اقدامات کے باعث سٹاک پر مثبت اثرات نظر آ رہے ہیں۔ سرمایہ کاروں کی دلچسپی کا رجحان بڑھ رہا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کو ہفتے کے روز واٹس ایپ پر بیٹوں سے بات کرانے کی اجازت مل گئی۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خصوصی عدالت کے جج ابوالحسنات ذوالقرنین نے اجازت دی۔ ادھر چیئرمین پی ٹی آئی نے سائفر کیس میں سپریم کورٹ میں درخواست ضمانت دائر کر دی۔ ضمانت نہ ملی تو ناقابل تلافی نقصان ہوگا۔ غیر معینہ مدت تک کسی کو آزادی سے محروم نہیں رکھا جا سکتا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف 16 اکتوبر کا اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے اور چیئرمین پی ٹی آئی کو ضمانت پر رہا کرنے کا حکم دیا جائے۔ درخواست میں موقف۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی، مون اصلاحی اور دیگر کے خلاف منی لانڈرنگ کا کیس۔ ایف آئی اے سینٹرل کورٹ لاہور میں پرویز الہی کی میڈیکل رپورٹ جمع کرا دی گئی۔ پرویز الہی سفر کے لیے فٹ نہیں، بیماری بڑھ سکتی ہے، میڈیکل رپورٹ میں سفارش۔ ایف آئی اے نے پرویز الہی کے خلاف منی لانڈرنگ کیس کا چالان جمع کرا رکھا ہے۔ یوم اقبال پر ملک بھر میں عام تعطیل کا اعلان۔ وفاقی حکومت کی ہدایت پر 9 نومبر بروز جمعرات اقبال ڈے کی چھٹی کا نوٹیفیکیشن جاری۔ شاعر مشرق علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا یوم پیدائش عقیدت و احترام سے منایا جائے گا۔